से नवाज रहे थे। और ये चूँकि योम जमहूरियत का मौका है, कल योम जमहूरियत हम लोग मनाएंगे। आज पूर्व संध्या या उससे कबल की शाम में ये जमहूरियत क्या है, ये योम जमहूरिया क्या है। दरअसल इस दिन हमारा आईन तश्कील दिया गया था 1950 में, और ये आईन हमको ये बताता कि ये मुल्क जो है वो गणतंत्र है, लोकतंत्र है, जनतंत्र है, यानी ये अवाम का मुल्क है। अवाम के ज़रिए से हुक्मरानी होती है, क्योंकि अवाम ही हुक्मरानों को चुनते हैं। और हमारा आईन जब तक रहेगा ये मुल्क तब तक सलामत रहेगा। तो हम इस दिन आईन के तहफ़्फ़ुज़ की का अहद करते हैं, और आज़ादी का दिफा कोई दिल करता है तो ये आईन ही है, और ये योम जमहूरियत है। उनका शुक्रिया कि उन्होंने इस ख़ास मौके पर कि जब हम 26 जनवरी के करीब हैं, ये गीत पढ़कर इस मुशायरे का इसलिए भी हक़ अदा किया कि ख्वाजा अजमेरी ने, जो हिंदल वली वलीउल हिंद जिनको कहा जाता है, उन्होंने तमाम मज़ाहिब का एहतराम किया था। जो दायरे इस्लाम में दाखिल नहीं भी होता था उसके साथ भी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती वही सलूक करते थे जो किसी भी इंसान के साथ होता है। तो उन्होंने ये बताया था कि इंसानियत सबसे बड़ा मजहब है, और तमाम मज़ाहिब के लोग उनके दरबार में आते थे, और उन्होंने किसी को कोई दावत नहीं दी, खुद बहुत लोग उनके दायरे में शामिल होते थे सिर्फ उनके किरदार की वजह से। तो वतन से मोहब्बत भी उसी का एक सबूत है। रोशनी का कुछ न कुछ इम्कान होना चाहिए, बंद कमरे में भी रोशनदान होना चाहिए। हिंदू मुस्लिम चाहे जो लिखा हो माथे पर, मगर आपके सीने में हिंदुस्तान होना चाहिए। क्या कहने वाह। हमारे सीनों में हिंदुस्तान रोशन है, हमारे जहनों में हिंदुस्तान रोशन है, उसी का सबूत आज का मुशायरा भी है। आइए हज़रात, बस सिर्फ 2 शुराए कराम को अपना कलाम पढ़ना है, उनको समाअत कर लेते हैं। मैं एक मरतबा फिर आपको बता दूं कि ये उर्स कमेटी जो दिल्ली स्टेट उर्स कमेटी है, इसके बहुत से मेंबरान, बहुत से हमारे मोहतरम अराकीन यहाँ तशरीफ़ फरमा हैं। परवेज़ नूर साहब, इस्लामुद्दीन साहब, मुस्तफ़ा साहब, वक़ार खां भोपाली साहब, और दीगर हजरात में शाहिद उस्मानी साहब, हाजी निहाल अहमद साहब जो दिल्ली प्रदेश माइनॉरिटी विंग के सेक्रेटरी हैं, वो यहाँ मौजूद हैं। मकसूद भाई जो लोकसभा सचिव हैं, नईम परवाज़ साहब, HD खान साहब, नूर मोहम्मद साहब, तारिक सिद्दीकी साहब, और बहुत सी शख्सियात, और जो ये उस कैम्प का एहतमाम करने में जो लोग बहुत आगे उनमें अली आफसी सैयद साहब और वाहिद साहब, और आप तमाम लोग, बहुत से लोगों के मैं नाम नहीं ले पाऊँगा। तो एक बार इन तमाम लोगों के लिए भी आप इस्तकबाल कर लें तालियों की गूंज में, ये अच्छा मुशायरा बना सकता है। अंजुम जाफरी साहब ने इतवार का जिक्र किया था कि इतवार में मिस कॉल आ जाए तो घूमने जाएं अपनी महबूबा के साथ, लेकिन एक शायर उसको दूसरे अंदाज से बयान करता है, आप लुत्फ लीजिए। शायर कहता है कि इश्क है तो इश्क का इजहार होना चाहिए, आपको चेहरे से भी बीमार होना चाहिए। उसकी यादों से कहो एक दिन की छुट्टी दे हमें, उसकी यादों से कहो एक दिन की छुट्टी दे हमें, इश्क के हिस्से में भी इतवार होना चाहिए। लेकिन जब इश्क होता है तो न इतवार, पीर, मंगल, बुध, दिन रात कुछ पता ही नहीं होता है इंसान को। तो आइए कैसे शायर को हम आवाज़ दें कि जो अपनी ज़बान से इश्क करता है, अपनी तहजीब से इश्क करता है, और मज़ाहिया शायरी के हवाले से उनकी शायरी दूर दूर तक पहुँची है। जनाब इकबाल फिरदौसी साहब से मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि तशरीफ़ लाएँ, और उसके बाद सना देवी साहिबा पर मुशायरा ख़त्म होगा, फिर शायरों का इस्तकबाल होगा, और फिर जो भी ऐलानात होंगे हमारी अहबाब करेंगे। जनाब इकबाल फिरदौसी साहब। चंद क़ता से जी बात कर रहा हूँ, मुलाहिज़ा फरमाएँ। पहला क़ता कि नाज इतने न हमको दिखाया करो, वाह, वादा करके कभी तो निभाया करो। क्या कहने इकबाल भाई बाबा। नाज इतने न हमको दिखाया करो, वादा करके कभी तो निभाया करो। हमने माना कि टांगों में तकलीफ है, सर के बल भी कभी चल के आया करो। क्या कह रहे रे बाबा, अरे बाबा। नाज इतने न हमको दिखाया करो, वादा करके कभी तो निभाया करो। हमने माना कि टांगों में तकलीफ है, सर के बल भी कभी चल के आया करो। और ये एक मिसरे पे तस्वीर कि सोचने का नहीं ये वक्त, न सोचो इतना, वाह, अपने दिल को किसी एक बात पे राजी कर लो। वाह। सोचने का नहीं ये वक्त,
نہ سوچو اتنا، اپنے دل کو کسی ایک بات پہ راضی کر لو، یا تو تم بھاگ چلو ساتھ میرے جلدی سے، ورنہ ماں باپ جہاں کہتے ہیں شادی کر لو۔ ارے واہ واہ، یا تو تم بھاگ چلو ساتھ میرے جلدی سے، ورنہ ماں باپ جہاں کہتے ہیں شادی کر لو۔ اور یہ سنے کیا پتا کہ میں غصے سے بولا کہ اب تک کہاں تھے، مجھے لگ رہی تھی اکیلے میں سردی۔ میں غصے سے بولا کہ اب تک کہاں تھے، مجھے لگ رہی تھی اکیلے میں سردی۔ وہ غرائے مجھ پہ تو بولا ادب سے، حضور آتے آتے بہت دیر کر دی۔ وہ غرائے مجھ پہ تو بولا ادب سے، حضور آتے آتے بہت دیر کر دی۔ اور یہ چار مصرے کہ خدا نے حسن دیا ہے تو چین سے بیٹھیں، کیوں اپنے حسن پہ ہر سو کھدکتے پھرتے ہیں۔ خدا نے حسن دیا ہے تو چین سے بیٹھیں، کیوں اپنے حسن پہ ہر سو کھدکتے پھرتے ہیں، اور اکڑتے کیوں ہیں سراہی نماسی گردن پر، بنا میں توند یہ مٹکا تو ہم بھی رکھتے ہیں۔ ارے واہ کیوں ہے سراہی نماسی گردن پر، بنا میں توند یہ مٹکا تو ہم بھی رکھتے ہیں۔ اور چار اچھا ہے، واہ واہ واہ، کہ حرکتیں پاگلوں سی کرتی ہوں، جو نے کے ساتھ مصرے پر جی تجوید کہ حرکتیں پاگلوں سی کرتی ہوں، عقل سے کام کیوں نہیں لیتی۔ حرکتیں پاگلوں سی کرتی ہو، عقل سے کام کیوں نہیں لیتی۔ اماں جب پوچھتی ہیں شادی کی، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی، تم میرا نام کیوں نہیں لیتی۔ حرکتیں پاگلوں سی کرتی ہو۔ اور چار مصرے یہ بھی کہ یوں تو جینے کی آرزو تھی بہت، اس عمل سے وہ خود ہی مرنے لگا۔ یوں تو جینے کی آرزو تھی بہت، اس عمل سے وہ خود ہی مرنے لگا۔ جانتا تھا کہ اس کو شوگر ہے، چینی لڑکی سے پیار کرنے لگا۔ جانتا تھا کہ اس کو شوگر ہے، کیا کہہ رہے چینی لڑکی سے پیار کرنے لگا۔ تو جینے کی آرزو تھی بہت، اس عمل سے وہ خود ہی مرنے لگا۔ ارے واہ واہ واہ، جانتا تھا کہ اس کو شوگر ہے، کیا خیال باندھا آپ چینی نے۔ لڑکی سے پیار کرنے لگا۔ اور جمع کیا ہوگی مرد کی بولو، پوچھنا بس میرا تھا یہ مقصود۔ جمع کیا ہوگی مرد کی بولو، پوچھنا بس میرا تھا یہ مقصود۔ بولی جھلا کے دل جلی عورت، جمع ہوتی ہے مرد کی مردود۔ بولی جھلا کے دل جلی عورت، جمع ہوتی ہے مرد کی مردود۔ اور یوں ہی ڈر ڈر کے جینے سے تو الجھن بڑھ بھی سکتی ہے، بنانا ہی پڑے گا منظر اب تو ہاتھا پائی کا۔ یوں ہی ڈر ڈر کے جینے سے تو الجھن بڑھ بھی سکتی ہے، بنانا ہی پڑے گا منظر اب تو ہاتھا پائی کا۔ جو اب بیلن دکھایا بھول کر بھی میری بیوی نے، اٹھا کے مار دوں گا میں بھی پایا چارپائی کا، اٹھا کے مار دوں گا میں بھی پایا چارپائی کا۔ اور چار میں سے اور ملاحظہ فرمائے جی بھائی کہ سینہ تان کے چلنے والے تیرے خون کی گرمی نکلے۔ واہ، سینہ تان کے چلنے والے تیرے خون کی گرمی نکلے، حسن پہ تیرے آئے گراوٹ، گال پہ ایسی پھنسی نکلے۔ حسن پہ تیرے آئے گراوٹ، گال پہ ایسی پھنسی نکلے۔ اور مجھ سے تنگ آ کے میرا قتل کرانے والے، بھوت بن کر تیرے احساس پہ چھا جاؤں گا۔ مجھ سے تنگ آ کے میرا قتل کرانے والے، بھوت بن کر تیرے احساس پہ چھا جاؤں گا۔ اور سلسلہ ختم نہ ہوگا میری چاہت کا کبھی، میں تو مر کر بھی میری جان تجھے چاہوں گا۔ سلسلہ ختم نہ ہوگا میری چاہت کا کبھی، میں تو مر کر بھی میری جان تجھے چاہوں گا۔ اور چھپاؤں کس لیے، ڈرتا ہوں کیا زمانے سے، چھپاؤں کس لیے ڈرتا ہوں کیا زمانے سے، یہ دل یہ جان اسی پر نثار کرتا ہوں۔ واہ، چھپاؤں کس لیے ڈرتا ہوں کیا زمانے سے، یہ دل یہ جان اسی پر نثار کرتا ہوں۔ قسم خدا کی نہیں غیر کوئی نظروں میں،
मैं अपनी सास की बेटी से प्यार करता हूँ। कसम खुदा की नहीं अच्छा कहते है। हैं तो। अरे वाह मैं अपनी सास की बेटी से प्यार करता हूँ। और 4 मिसरे ये कि कभी ये दिला दो, कभी वो दिला दो, हर एक रोज की ये मुसीबत न होती। कभी ये दिला दो, कभी वो दिला दो, हर एक रोज की ये मुसीबत न होती। हुआ है ये एहसास बर्बाद होकर, हमें काश तुमसे मोहब्बत न होती। वाह वाह हमें काश तुमसे मोहब्बत न होती। वाह बोला शौहर ये अपनी बीवी से, आप जब से हसीन लगने लगी। बोला शौहर ये अपनी बीवी से, आप जब से हसीन लगने लगी। देखकर लड़कियां तो जलती थीं और अब रोटियां भी जलने लगी। देखकर लड़कियां तो जलती थी और अब रोटियां भी जलने लगी। और 4 मिसरे ये भी कि मैंने बन-ठन के पूछा बीवी से, लग रहा हूं बताओ मैं कैसा। वाह मैंने बन-ठन के पूछा बीवी से, लग रहा हूं बताओ मैं कैसा। मैच टीवी पे तक रही थी वो, दफतन चीखी जोर से छक्का। मैच टीवी पे तक रही थी, दफतन चीखी जोर से छक्का। फरमा दीजिए कि हाय तहजीब इस जमाने की, ये भी अच्छा है। हाय तहजीब इस जमाने की, सबने आपा को कर दिया आपी। हाय तहजीब इस जमाने की, सबने आपा को कर दिया आपी। अब यही सोचकर मैं डरता हूँ, बच्चे पापा को कर न दे पापी। अच्छा वाह वाह